बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अपने नए व्लॉग में आपको खुश आमदीद कहता हूँ। आज की इस वीडियो में बात करेंगे कि तहरीक इंसाफ की जानिब से जो सरप्राइज़ का सिलसिला जारी है और यके बाद दीगरे जो है वो अपोजिशन को एक ऐसे बाउंसर दिए जा रहे हैं कि अपोजिशन उस अपोजिशन को समझ नहीं आ रही कि इन चीज़ों को कैसे हैंडल किया जा सके। और सिर्फ़ इस वक्त अपोजिशन जो है वो सुप्रीम कोर्ट की तरफ देख रही है और साथ ही साथ दीगर इदारों से भी वजाहतें तलब की जा रही हैं। तो आज जो तहरीक इंसाफ की जानिब से नई डेवलपमेंट सामने आई हैं वो आपके सामने रखूँगा और इसके बाद बात करेंगे कि इस सारे मामले में तहरीक लबैक जो कि उसका सारा मामला, उसकी जितनी पॉपुलैरिटी थी, वो सारी बातें वो थोड़ी पीछे रह गई थी क्योंकि मुल्की लेवल पे इतनी बड़ी एक सियासी सरगर्मियाँ शुरू हो गई थी कि तहरीक लबैक के हवाले से कोई भी बात नहीं कर रहा था। अब तहरीक लबैक की एंट्री हुई है और उनकी सीनियर लीडरशिप की जानिब से एक स्टेटमेंट जारी किया गया है। वो स्टेटमेंट क्या है वो मैं आपके सामने रखूँगा और साथ ही साथ ये भी इस पर थोड़ी बात करेंगे कि क्या तहरीक लबैक इस सारे मामले में कोई खातिर खा अपना किरदार अदा कर सकती है या महज बयानबाजी करके वो अपनी एक पॉलिटिकल स्टैंडिंग जो है वो दिखाना चाहती है और अपने कारकुनों को बताना चाहती है कि इस सारी सरगर्मी में, इस सारी एक्टिविटी में हम भी कहीं ना कहीं पर मौजूद हैं। पहले मैं आपको उनका जो स्टेटमेंट है जो कि आज हाफिज़ साद हुसैन रिजवी और जो पीर ज़हीरुल हसन शाह साहब हैं उन्होंने ये जारी किया, वो मैं पढ़ के सुना देता हूँ और उसके बाद आपको तहरीक इंसाफ की जो आज की डेवलपमेंट्स हैं वो भी बताऊँगा। ये इलामिया जारी किया गया है, एक इजलास हुआ है और उस इजलास के बाद इस इलामिया में ये कहा गया है कि आईन पाकिस्तान लाज़िवाल कुर्बानियों का नतीजा है। आईन पाकिस्तान को मनसूख करने की किसी साजिश को कामयाब नहीं होने देंगे। पाकिस्तान में जारी शदीद आइनी और सियासी बहरान में साबका हुकूमत यानी तहरीक इंसाफ और अपोजिशन मुस्लिम लीग, नून और पीपल्स पार्टी, जिन तीनों के हाथ हमारे लहू से रंगे हुए हैं, हम इनकी रौनक को खाक होता देख रहे हैं। ये मकाफात अमल है कि फ़िरौन के लहजे में बोलने वाले आज भागते फिर रहे हैं। ये बात रोज़े रोशन की तरह आया है कि आईन पाकिस्तान को जो हमारी दीनी, शख्सी और सियासी आज़ादियों की ज़मानत देता है, तहरीक लबैक पाकिस्तान को इस आइन के समराज से हमेशा महरूम रखा गया। अगर आइन पर अमल होता तो हमारे मुतालबात रियासत पाकिस्तान के मुतालबात करार पाते, हमारे जिगर के टुकड़े छलनी ना किए जाते। लेकिन इस सारी सूरत हाल पर पाकिस्तान के दीनी तबकात और नामूस रिसालत और ख़त्म नबूवत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुहाफ़िज़ जमात तहरीक लबैक या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पाकिस्तान खामोश तमाशाई नहीं रह सकती। ख़ास तौर पर जब हम आईन पाकिस्तान के खालिक और रूह रवां इमाम शाह अहमद नूरानी सदीकी और मुजाहिद मिल्लत मौलाना अब्दुल खान नियाज़ी रहमतुल्लाह अलैह के फ़िक्री वारिस भी हैं। आइन से इस खिलवाड़ को किसी सूरत बर्दाश्त नहीं किया जा सकता। अगर इस रिवायत को आज तस्लीम कर लिया गया तो कल किसी भी गैर मुस्लिम को आइन से खुल्लम खुल्ला बगावत करते हुए वज़ीर आज़म और सदर मुमलिकत सिर्फ एक स्पीकर की रूलिंग पर लगाया जा सकेगा। आइन में मौजूद मुसलमान की तारीफ़ और कादियानियत के अकायद की रोकथाम पर एक बड़ा सवालिया निशान लग सकता है। क्या नामूस रिसालत को, जो हमारे अकायद का रेड जोन है, 295C पर हम मुमकिन समझौता बर्दाश्त कर लें? सदारती निज़ाम के शोशे के पीछे भी कादियानी और इस्लाम दुश्मन लाबी ही सरगर्म अमल है जो हमारे आइन से इस्लाम को निकाल फेंकना चाहते हैं। हमारा आइन हमारे दीनी अक़दार का मुहाफ़िज़ है। तहरीक लबैक पाकिस्तान आइन पाकिस्तान के साथ किसी छेड़छाड़ पर वैसे ही रद्द अमल देगी जैसे इलेक्शन फॉर्म्स में तरमीम पर हमने फैज़ाबाद पर धरना दिया और हुकूमत को नाक रगड़ना पड़ा था। हम पाकिस्तान की अदलिया से इस्तदा करते हैं कि इमरान खान आइन लपेटने की साजिश कर रहा है। इसकी तहकीकात की जाए क्योंकि आइन पाकिस्तान को ख़त्म करना दरअसल कादियानियों का एक पुराना ख्वाब है जिसके पीछे इस्लाम और पाकिस्तान की तमाम दुश्मन क़ुव्वतें अपने नापाक अज़ाइम के साथ इकट्ठी हो चुकी हैं। अच्छा, इसमें जो इन्होंने स्टेटमेंट दिया है एक बिल्कुल ही डिफरेंट एंगल के साथ तहरीक लबैक पाकिस्तान आई है। आप देखें कि इस सारे मामले को 295C सदारती निज़ाम और कादियानियों से जोड़ा जा रहा है। ये तहरीक लबैक का मुद्दा है कि उनको नज़र आ रहा है, ये उनकी सोच है कि ये जो जितनी एक्टिविटी हो रही है इसके पीछे शायद ये कादियानियत की लॉबी हो सकती है। वैसे ये जो मज़हब की सियासत है, पहले इमरान खान को यहूदी एजेंट कहा जाता था और अब ये एक नई चीज़ जो है ये तहरीक लबैक की इस स्टेटमेंट से हमें ये तासुर मिल रहा है कि जैसे ये सारा कुछ कहा जा रहा हो कि आईन पाकिस्तान को ख़त्म करके
عمران خان جو ہے کوئی ایسی سازش کر رہا ہے کہ وہ آئین پاکستان کو لپیٹنے کی کوشش کر رہا ہے، اور یہ قادیانیوں کا پرانا خواب ہے جس کو شاید عمران خان پورا کر رہا ہے۔ تو یہ ہر کسی جماعت کا اپنا مدعا ہوتا ہے، ہر کسی جماعت کا اپنا منشور ہوتا ہے۔ تحریک لبیک اب اپنے اس نظریے کے ساتھ آئی ہے، تو لیٹس سی کہ آنے والے دنوں میں تحریک لبیک کیا اس حوالے سے کوئی دھرنا احتجاج بھی جو ہے وہ شروع کرنے کا ان کا ارادہ ہے۔ ابھی تو اس حوالے سے کوئی جو ہے وہ انہوں نے واضح موقف نہیں دیا، لیکن ایک اندیا دیا گیا ہے کہ ہم ایسا رد عمل دے سکتے ہیں جیسے پہلے ہم نے دیا تھا اور فیض آباد پر دھرنا دیا تھا۔ اس کے بعد اب ہم ذرا بات کر لیتے ہیں، ویسے مولانا فضل الرحمان نے بھی اسی طرح کی ایک کال دی ہے کہ اگر ان کے جو ہے وہ چیزیں واضح نہ ہوئیں، مطالبات نہ مانے گئے تو وہ بھی ملک گیر احتجاج کی طرف جائیں گے۔ اب بات کر لیتے ہیں ذرا تحریک انصاف کی، کہ تحریک انصاف نے اپنی تنظیموں کو یہ ہدایات جاری کر دی ہیں کہ چونکہ اسمبلیاں تحلیل ہو چکی ہیں اور نئے الیکشن کی طرف پارٹی جا رہی ہے، تو پارلیمانی بورڈز جو ہے جو الیکٹورل بورڈز ہوتے ہیں ان کی فارمیشن کے لیے جو ہے وہ اب تحریک انصاف نے اپنا کام شروع کر دیا ہے۔ اور دوسری طرف جو مسلم لیگ نون کے صدر ہیں شہباز شریف صاحب اور اپوزیشن لیڈر بھی ہیں، ان کو اسد کیسر صاحب کی جانب سے یہ خط لکھا گیا اور ان سے نام مانگا گیا ہے کہ آپ نگران وزیر اعظم کے لیے کوئی نام تجویز کریں گے۔ اسی طرح کا ایک خط اسد کیسر کی جانب سے وزیر اعظم پاکستان عمران خان کو بھی لکھا گیا ہے۔ تو لیٹس سی کہ اب اس پر کیا جواب آتے ہیں۔ ویسے یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ مسلم لیگ نون اور اپوزیشن کی جانب سے جسٹس مقبول باقر کا نام تجویز کیا جائے گا، جو کہ ابھی کچھ دن پہلے بلکہ 2 دن پہلے ہی وہ ریٹائرڈ ہوئے ہیں۔ تو یہ سرپرائزز کا سلسلہ جاری ہے، سب کی نظریں اب سپریم کورٹ آف پاکستان کی طرف لگی ہوئی ہیں۔ لیٹس سی کہ وہاں سے کیا اپڈیٹس آتی ہیں، وہاں پہ کیا نتیجہ نکلتا ہے اس ساری بحث کا، کہ ڈپٹی اسپیکر نے جو اسپیکر کی رولنگ پڑھ کے سنائی تھی وہ آئینی تھی یا غیر آئینی تھی، یا اس کی کیا حیثیت ہے، وہ سپریم کورٹ نے فیصلہ کرنا ہے۔ انشاءاللہ جب وہ فیصلہ آ جائے گا، ہم محض کسی کے ریمارکس پر اور کسی کے دلائل پر نہیں جاتے، ہم فیصلے پر بات کریں گے، کیونکہ قوم اس وقت ایک ہجانی کیفیت میں مبتلا ہے اور لوگ چاہتے ہیں کہ جو اصل خبر ہے، جو اصل مدعا ہے وہ بیان کیا جائے، ادھر ادھر کی باتیں کم ہی سنائی جائیں۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔ اعلامیہ جاری کیا جا رہا ہے۔ آئین پاکستان لازوال قربانیوں کا نتیجہ ہے۔ آئین پاکستان کو منسوخ کرنے کی کسی سازش کو کامیاب نہیں ہونے دیں گے۔ پاکستان میں جاری شدید آئینی اور سیاسی بحران میں سابقہ حکومت یعنی تحریک انصاف اور اپوزیشن مسلم لیگ نون اور پیپل پارٹی، جن تینوں کے ہاتھ ہمارے لہو سے رنگے ہوئے ہیں، ہم ان کی رونق کو خاک ہوتا دیکھ رہے ہیں۔ یہ مکافات عمل ہے کہ فرعون کے لہجے میں بولنے والے آج بھاگتے پھر رہے ہیں۔ یہ بات روز روشن کی طرح عیاں ہے کہ آئین پاکستان جو ہماری دینی، شخصی اور سیاسی آزادیوں کی ضمانت دیتا ہے، تحریک لبیک پاکستان کو اس آئین کے ثمرات سے ہمیشہ محروم رکھا گیا۔ اگر آئین پر عمل ہوتا تو ہمارے مطالبات ریاست پاکستان کے مطالبات قرار پاتے، ہمارے جگر کے ٹکڑے چھلنی نہ کیے جاتے۔ لیکن اس ساری صورتحال پر پاکستان کے دینی طبقات اور ناموس رسالت و ختم نبوت کی محافظ جماعت تحریک لبیک پاکستان خاموش تماشائی نہیں رہ سکتی، خاص طور پر جب ہم آئین پاکستان کے خالق اور روح رواں امام الشاہ احمد نورانی صدیقی اور مجاہد ملت مولانا عبدالستار خان نیازی رحمۃ اللہ علیہما کے فکری وارث بھی ہیں۔ آئین سے اس کھلواڑ کو کسی صورت بھی برداشت نہیں کیا جا سکتا۔ اگر اس روایت کو آج تسلیم کر لیا گیا تو کل کسی بھی غیر مسلم کو آئین سے کھلم کھلا بغاوت کرتے ہوئے وزیر اعظم اور صدر مملکت صرف ایک اسپیکر کی رولنگ پر لگایا جا سکے گا۔ آئین میں موجود مسلمان کی تعریف اور قادیانیت کے عقائد کی روک تھام پر ایک بڑا سوالیہ نشان لگ سکتا ہے۔ کیا ناموس رسالت جو ہمارے عقائد کا ریڈ زون ہے 295C پر ہم ممکنہ سمجھوتا برداشت کر لیں؟ صدارتی نظام کے شوشے کے پیچھے بھی قادیانی اور اسلام دشمن لابی ہی سرگرم عمل ہے، جو ہمارے آئین سے اسلام کو نکال پھینکنا چاہتے ہیں۔ ہمارا آئین ہمارے دینی اقدار کا محافظ ہے۔ تحریک لبیک پاکستان آئین پاکستان کے ساتھ کسی چھیڑ چھاڑ پر ویسے ہی رد عمل دے گی جیسے الیکشن فارم میں ترمیم پر ہم نے فیض آباد پر دھرنا دیا اور حکومت کو ناک رگڑنا پڑا۔